डी जी आई एस पी आर लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी अपना मौक़िफ़ दे चुके हैं, आइए सुनते हैं। पाक फ़ौज में खुद एहतसाबी एक सख्त कड़ा मगर शफाफ अमल है, एक खुदकार अमल है जो हर वक्त जारी रहता है। इस फ़ौज में हर वक्त ये खुदकार जो निज़ाम है खुद एहतसाबी का, ये सब भी चल रहा है और चलता रहता है। कोई भी कवायद व ज़वाबित की खिलाफ वर्जी हो, किसी किस्म की कोई करप्शन हो, किसी किस्म का बैड मिलिट्री ऑर्डर और डिसिप्लिन हो, तो ये एहतसाब का निज़ाम एक्शन में आता है और इसके अंदर किसी किस्म की तफरीक नहीं की जाती। बल्कि अगर ज़्यादा सीनियर रैंक और हायर रैंक हो तो ये जो हमारा अकाउंटेबिलिटी प्रोसेस है इट कम्स इवन मोर हार्डर, बिकॉज इट इज़ एक्सपेक्टेड कि जो लोग सीनियर हैं उनको ज़्यादा समझ और अकल और ज़्यादा ज़िम्मेदारी है। जो जूनियर रैंक में बच्चे हैं, जो जूनियर ऑफिसर्स हैं, उनको तो आप कुछ मार्जिन दे सकते हैं, लेकिन सीनियर रैंक पे ऐसे नहीं हो। तो मैं आपको यही बताना चाह रहा हूँ कि वी हैव ए वेरी रोबस्ट इंटरनल अकाउंटेबिलिटी सिस्टम which is working all the time in different domains वो काम कर रहा होता है। तो we are very proud of our accountability system and we have it firmly on rooted। सिर्फ और सिर्फ important point to note also is this कि हमारा जो accountability system है ये इल्ज़ामात पे काम नहीं करता, ये हक़ाइक़ पे काम करता है। डी जी आई एस पी आर लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का मौक़िफ़ आपने सुना। रहमान अज़हर साहब से गुफ्तगू करते हैं। रहमान अज़हर साहब, आप कहिएगा, अभी कुछ देर पहले मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना सनाउल्लाह ने कहा कि ये इक़दाम फ़ौज के इज़्ज़त और एहतराम को संगे मील होगा। आप क्या समझते हैं, ये रवायत आगे बढ़ेगी? देखिए, ये रवायत आगे तो बढ़ेगी, लेकिन ये रवायत फौज के अंदर मौजूद रही है। मैंने आपको अभी हवाले दिए कि 3 तरह के केसेस हमने देखे हैं फौज के हवाले से। एक तो वो केसेस थे जो 9 मई के हवाले से हमारे सामने आए और जब पता चला कि फौज के अंदर अगर कोई उस वक्त मुनासिब इक़दाम लेने में नाकाम रहा है तो उसके खिलाफ फौज ने अंदरूनी अपने बहसीत इदारा वहां पर कार्रवाई, और उसमें हाजिर सर्विस लोग मौजूद थे। जो लाहौर के अंदर कार्रवाइयाँ हुई वो इसकी एक मिसाल है। दूसरा, हमने देखा कि जो फौज के रिटायर्ड लोग थे जो सियासी मामलात के ऊपर जो है वो कुछ बात कर रहे थे, चीज़ें जिनके हवाले से फौज खुद अपने तहफ़्फ़ुज़ात का, ख़दशात का इज़हार करती रही है, फौज ने उनके खिलाफ भी एक्शन लिया और उन लोगों को भी इसी तरह से ट्रायल करके जो है वो उनके हवाले से भी फौज ने सजाएं दी। बहुत सारे लोगों से उनके रैंक वापस लिए गए, मराहत वापस ली गई और फौज के अंदर ये सख्त कार्रवाई समझी जाती है कि अगर रिटायरमेंट के बाद आपसे आपके मराहत और आपसे आपका जो रैंक है वो वापस ले लिया जाए। तीसरी जो कार्रवाई है, तीसरे जो केसेस हैं वो हमने ये जो जासूसी के इल्ज़ाम के अंदर कुछ बड़े सीनियर अफसरान को फौज ने ट्रायल करके इनको भी सजाएं दी और उस हवाले से भी बाकायदा चीज़ें जो हैं वो सामने आई, पब्लिक की गई। तो ये तीसरी तरह के केसेस है और ये मेरे को बहुत पुरानी बात नहीं कर रहा, मैं जो आपको बता रहा हूँ ये पिछले साल, 1.5-2 साल के अंदर होने वाले केसेस हैं और इस हवाले से ISPR की तरफ से प्रेस रिलीजेस भी आती रही हैं। तो ये जो मामला है कि फौज के अंदर जो कार्रवाई की रवायत है, ये कार्रवाई की रवायत रही है। फौज गाए बगाए अपने जो बहसीत इदारा वो कार्रवाई करते रहते हैं डिसिप्लिन के हवाले से। लेकिन जनरल फैज हमीद का केस थोड़ा सा मुख्तलिफ है और ये भी मैं पहले बात करता हूँ क्योंकि उनकी प्रोफाइल बड़ी डिफरेंट और प्रोफाइल उनकी ये थी कि वो पाकिस्तान के सबसे ताकतवर फौज के अंदर जो जितने भी ऑर्गन थे उनमें ISI को एक बहुत ताकतवर एक डिपार्टमेंट के तौर पर देखा जाता है, तो वो उसकी सरबराही कर रहे थे। फिर वो सियासी लिहाज से भी बहुत ज्यादा जो है वो मुतहरिक समझे जाते थे। उनका किरदार था, ये कहा जाता था कि बहुत सारी चीजों में उनका असर और रसूख है, तो उस हवाले से भी उनका जो किरदार है, उनका जो उनकी प्रोफाइल थी वो बहुत ज्यादा अहमियत की हामिल थी। तीसरा जो अहम बात ये थी कि जो उनका रैंक था, ज़ाहिर बात है इतने बड़े रैंक के हवाले से और वो आर्मी चीफ बनने की दौड़ के अंदर भी जो है वो शामिल थे, उनके हवाले से इस तरह की कार्रवाई ये यकीनन गैर मामूली जरूर है। कार्रवाई रही है फौज के अंदर, मुख्तलिफ अफसरान के खिलाफ कार्रवाइयाँ होती रही हैं, अभी हमने रिसेंटली भी देखी हैं, लेकिन
اتنے بڑے پروفائل کے افسر کے خلاف کارروائی کم ہی دیکھی ہے، اور میرا خیال ہے اسی وجہ سے یہ کارروائی جو ہے وہ بہت زیادہ غیر معمولی بھی ہے، اور فوج کی طرف سے فوج کے اندر جو ہے وہ اگر آپ دیکھیں تو وہاں پر بھی میرا خیال ہے کہ اس لحاظ سے بھی یہ بہت زیادہ ایک ان یوزل جو ہے وہ اقدام ہے جو کہ فوج کی طرف سے اٹھایا گیا۔ صحیح۔ عامر الیاس رانا صاحب، آپ کو یاد ہوگا 2017 میں کیپٹن ریٹائر صفدر اعوان ان کا نام لیتے رہے ہیں مختلف ریلیوں میں، مختلف مواقع پر۔ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کا کریئر تنازعات سے بھرپور رہا ہے، اور یہ جو کیس ہے، یہ جو کارروائی ہوئی ہے، اس کو صرف اور صرف ٹاپ سٹی کیس تک محدود رکھ کر دیکھنا چاہیے، یا یہ سب محرکات ہیں اس کارروائی کے پیچھے؟ اب تو یہ بات واضح ہو چکی ہے نا کہ ٹاپ سٹی ان کا یونیفارم کے اندر ایک پروجیکٹ تھا جس پہ سپریم کورٹ نے درخواست دی، اور سپریم کورٹ نے 184(3) کی بجائے سپریم کورٹ نے کہا کہ ڈیفنس منسٹری کر دے۔ تو 17 اپریل 2024 کو میں نے یہ خبر بریک کی۔ ڈی جی ISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری اپنا موقف دے چکے ہیں، آئیے سنتے ہیں۔ پاک فوج میں خود احتسابی ایک سخت کڑا مگر شفاف عمل ہے، ایک خودکار عمل جو ہر وقت جاری رہتا ہے۔ اس فوج میں ہر وقت یہ خود کار جو نظام ہے خود احتسابی کا، یہ سب بھی چل رہا ہے اور چلتا رہتا ہے۔ کوئی بھی قواعد و ضوابط کی خلاف ورزی ہو، کسی قسم کی کوئی کرپشن ہو، کسی قسم کا بیڈ ملٹری آرڈر اور ڈسپلن ہو، تو یہ احتساب کا نظام ایکشن میں آتا ہے، اور اس کے اندر کسی قسم کی تفریق نہیں کی جاتی، بلکہ اگر زیادہ سینئر رینک اور ہائر رینک ہو تو یہ جو ہمارا اکاؤنٹیبلٹی پروسیس ہے اٹ کمز ایون مور ہارڈر، بیکاز اٹ از ایکسپیکٹڈ کہ جو لوگ سینئر ہیں ان کو زیادہ سمجھ اور عقل اور زیادہ ذمہ داری ہے۔ جو جونیئر رینک میں بچے ہیں، جو جونیئر آفسرز ہیں، ان کو تو آپ کچھ مارجن دے سکتے ہیں، لیکن سینئر رینک پہ ایسے نہیں ہو۔ تو میں آپ کو یہی بتانا چاہ رہا ہوں کہ وی ہیو اے ویری روبسٹ انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی سسٹم وچ از ورکنگ آل دا ٹائم ان ڈفرنٹ ڈومینز، وہ کام کر رہا ہوتا ہے۔ تو وی آر ویری پراؤڈ آف آر اکاؤنٹیبلٹی سسٹم اینڈ وی ہیو اٹ فرملی آن روٹیڈ۔ صرف اور صرف امپورٹنٹ پوائنٹ ٹو نوٹ آلسو دس کہ ہمارا جو اکاؤنٹیبلٹی سسٹم ہے یہ الزامات پہ کام نہیں کرتا، یہ حقائق پہ کام کرتا ہے۔ ڈی جی ISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کا موقف آپ نے سنا۔ رحمان اظہر صاحب سے گفتگو کرتے ہیں۔ رحمان اظہر صاحب، آپ کہیے گا، ابھی کچھ دیر پہلے مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناءاللہ نے کہا کہ یہ اقدام فوج کے عزت و احترام کو سنگ میل ہوگا، آپ کیا سمجھتے ہیں یہ روایت آگے بڑھے گی؟ دیکھیے، یہ روایت آگے تو بڑھے گی، لیکن یہ روایت فوج کے اندر موجود رہی ہے۔ میں نے آپ کو ابھی حوالے دیے کہ 3 طرح کے کیسز ہم نے دیکھے ہیں فوج کے حوالے سے۔ ایک تو وہ کیسز تھے جو 9 مئی کے حوالے سے ہمارے سامنے آئے، اور جب پتہ چلا کہ فوج کے اندر اگر کوئی اس وقت مناسب اقدام لینے میں ناکام رہا ہے تو اس کے خلاف فوج نے اندرونی اپنے بحیثیت ادارہ وہاں پر کارروائی، اور اس میں حاضر سروس لوگ موجود تھے۔ جو لاہور کے اندر کارروائیاں ہوئیں وہ اس کی ایک مثال ہے۔ دوسرا ہم نے دیکھا کہ جو فوج کے ریٹائرڈ لوگ تھے جو سیاسی معاملات کے اوپر جو ہے وہ کچھ بات کر رہے تھے، چیزیں جن کے حوالے سے فوج خود اپنے تحفظات کا، خدشات کا اظہار کرتی رہی ہے، فوج نے ان کے خلاف بھی ایکشن لیا، اور ان لوگوں کو بھی اسی طرح سے ٹرائل کر کے جو ہے وہ ان کے حوالے سے بھی فوج نے سزائیں دی۔ بہت سارے لوگوں سے ان کے رینک واپس لیے گئے، مراحل